मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हमारी औरतें क्यों बेहयाई की तरफ जा रही हैं? क्यों उनके जिस्म से दुपट्टे और बुर्के उतर रहे हैं? क्यों मॉडर्न बन रही हैं? इसलिए कि उस निज़ाम हयात को वो अपने लिए कामयाबी समझती हैं। मर्द ज़िना की तरफ जा रहे हैं, उस निज़ाम हयात को वो अपने लिए कामयाबी। देखो, कुछ मसले हया के खिलाफ हैं लेकिन मुझे बताने पड़ते हैं। डॉक्टर भी बाज अब मेरे खिलाफ हो गए इन मसाइल में। मैं बार बार कहता हूँ, ये लोग जो फहुश फिल्में देखते हैं, मेडिकल साइंस कहती है कोई नुकसान नहीं होता। खुदा की कसम झूठ बोलती है मेडिकल साइंस। आजकल लड़कों ने ये आदत बना ली है फहुश फिल्में देखना और हैंड प्रैक्टिस वगैरह, और ये जो हाथ से अपनी ख्वाहिशात पूरी करना। अरे कोई नुकसान नहीं है। डॉक्टर प्रोमोट कर रहे हैं कि डिप्रेशन दूर होती है। झूठ बोल रहा है डॉक्टर। अपने आप को इन नातजर्बेकार डॉक्टरों की भेंट मत चढ़ाओ। देखो, जो इल्म वही की हिदायत के बगैर इंसान हासिल करता है ना, खुदाई तालीमात के बगैर, वो इल्म आपको गुमराही की तरफ लेके जाता है। वो गुमराही की तरफ लेके जाता है। एक डॉक्टर से मेरी बात हुई। मैंने कहा, मुझे डॉक्टर साहब एक बात बताओ, लूत अलैहिस्सलाम की कौम लड़कों से बदफेली करती थी। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा औरतों से निकाह करो। उन्होंने कहा हमें औरत से निकाह में रग़बत नहीं है। उस जमाने के जो हकीम डॉक्टर होंगे, जो लड़कों से बदफेली करने वाला आदमी है, मेडिकली उसको कोई नुकसान हुआ? कोई खून में कमी, कोई जरासीम चले गए, कोई नुकसान नहीं हुआ। डॉक्टर कहेगा कोई नुकसान नहीं, बल्कि डॉक्टर हो सकता है ये भी कहे कि किसी को इसकी लत पड़ गई है ना, कि तुम्हें डिप्रेशन हो रही है, अगर तुम्हें इसके बगैर सुकून नहीं मिलता तो डिप्रेशन का इलाज है कि कर लो ये काम। लेकिन पैगंबर क्या कहेंगे? जो वही की तालीमात जानता होगा वो क्या कहेगा? जिसकी अकल ठिकाने होगी वो कहेगा कि बेगैरत, तुझे क्यों डिप्रेशन हो रही है? आज तक किसी कौम में ऐसी डिप्रेशन किसी को हुई नहीं है कि लड़कों से बदफेली ना करो तो उसको डिप्रेशन हो रहा है। ये तो तुमने खुद अपने आप को डिप्रेशन का मरीज बनाया है। ये नेचुरल। गधे को क्यों नहीं होती? गधे को गधा ना मिले उसको डिप्रेशन होती है। घोड़े को घोड़ा ना मिले उसको डिप्रेशन होती है। मुर्गे को मुर्गा ना मिले उसको डिप्रेशन होती है। ये तेरे ऊपर क्यों वबाल आया हुआ है? इसका मतलब तूने अपनी आदत को अपने हाथों से बर्बाद किया है। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? तूने खुद बर्बाद किया है। अब जो बर्बादी का तरीका था उसका इलाज भी यही है कि जिस काम के करते रहने से करने की आदत पड़ी है उसको छोड़े रखो, छोड़ने की आदत हो जाएगी। नहीं आई मेरा ख्याल है बात समझ में? और वो जो लूत अलैहिस्सलाम से कह रहे हैं कि हमें औरत से निकाह में रग़बत नहीं है, ये बर्बादी नहीं तो और क्या है? मेंटली तो बर्बाद हो गए ना वो। ये नामर्दी तो है, और क्या होती है नामर्दी? जिसको अल्लाह ने, तभी तो लूत अलैहिस्सलाम क्या कहते थे, वतज़रूना मा खलक़ लकुम रब्बुकुम मिन अज़वाजिकुम। तुम्हें क्या हो गया कि जो औरत अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा की है तुम्हारे सुकून के लिए, उसकी तरफ तुम जाते ही नहीं हो? तुम्हें हो क्या गया है? उस वक्त के भी डॉक्टर जो थे ना, वो यही कहते होंगे एक्चुअली मेडिकली इसका कोई नुकसान नहीं है। वो भाई, उसका खानदानी निजाम तबाह हो गया। अगर उसको इस लड़कों से बदफेली की आदत ना होती, बालिग होके वो औरत से निकाह करता, बीवी से मोहब्बत करता, औलाद होती, बहुएं मिलती, दामाद मिलते, कमाने वाले बेटे मिलते, बुढ़ापे में खिदमत करने वाली बेटियां मिलती, फिर बुढ़ापे में पोते नवासे मिलते, ये जो तमाम की तमाम चीजें उसको डिप्रेशन से बचाती, वो उस डिप्रेशन से बहुत अच्छी तरह बचा लेती जिस डिप्रेशन में अब ये पड़ा हुआ है। ये मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात? मेरे ख्याल नहीं आ रही खोपड़ी में। तो ये जो फहुश फिल्में देखते हैं ना, ये डिप्रेशन का इलाज नहीं है, ये डिप्रेशन पैदा करने का जरिया। इससे नुकसान पता है क्या होता है? मैं एक मिसाल से बात समझाता हूं। देखो, क्योंकि ये लड़के अब इन चीजों में ना डॉक्टरों के मशवरे पे घुस गए हैं। पहले तो डरते थे सेहत खराब हो रही है, अब डॉक्टरों ने मेडिकली एक्चुअली टोपी ड्रामे करके ना बर्बाद कर दिया सारा निजाम। सारे डॉक्टर नहीं मशवरे देते, लेकिन बहुत सारे यही कर रहे हैं, गोरे से सीख रहे हैं ना।
گورے کو فحش فلمیں دیکھنے سے کوئی نقصان نہیں ہوتا, اس کا نہ باپ ہے, نہ ماں ہے, نہ چاچا ہے, نہ مامے, کیونکہ جو نقصان اس کو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے. وہ باپ لیس سوسائٹی بن چکی ہے. ان کے محبت کرنے والی بیویاں نہیں ہوتی, بیویوں کو محبت کرنے والے شوہر نہیں ملتے, ان کو محبت کرنے والے بچے نہیں ملتے, بچوں کو محبت کرنے والا باپ نہیں ملتا, نہ ان کی خالہ ہوتی ہے, نہ ان کی پھپھی ہوتی ہے, نہ ان کی مامی ہوتی ہے, نہ ان کی چاچی ہوتی ہے, نہ ان کے بہو ہوتی ہے, نہ ان کے داماد ہوتے ہیں. ان میں ہر شخص اپنی ارننگ کے بلبوتے پہ جیتا ہے اور بڑھاپے میں محبت کے لیے ترستا ہے, چاہے فحش فلمیں دیکھے چاہے نہ دیکھے, اس سے ان کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. لہذا یہ ان کے لیے ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ ہمارے یہاں کیا ہوگا اگر آپ فحش فلمیں دیکھو گے؟ میں پہلے مثال سے بات سمجھاتا ہوں, مثال سے کھوپڑی میں بات انشاءاللہ آئے گی. دیکھو یہ جو میاں بیوی کا رشتہ ہے نا, اس کی بیس محبت ہوتی ہے. کیا خیال ہے؟ محبت کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک محبت وہ ہوتی ہے جو بالغ ہونے کی بیس پہ انسان کو کی طبیعت مائل ہوتی ہے, اس کی ڈیزائرز ہیں. جیسے بھوک کے وقت آپ کو روٹی چاہیے, جیسے جب بھوک لگے گی کہ آپ کا دل تڑپے گا, یار کہیں سے نہاری کی بریانی کی خوشبو آئی, میں جا کے پھوڑ پھاڑ دوں, اس کو کھا لوں میں. یہی دل کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ جب انسان بالغ, یہ قدرت کا بنایا ہوا نظام ہے, جب انسان بالغ ہوتا ہے اس کی اٹریکشن لڑکیوں کی طرف, عورت کی طرف ہونا شروع, اس کا دل چاہے گا میں کسی طرح سے اس کو حاصل کر لوں. آپ اس کو پاک محبت کہیں, ناپاک محبت کہیں, جو بھی نام دیں, لیکن یہ نیچرل ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ جیسے ہی اس کی خواہش پوری ہوتی ہے, اس کو بیوی ملتی ہے دلہن کی صورت میں, اس کے جذبات آسمان پہ ہوتے ہیں, وہ سب کچھ برداشت کر لیتا ہے, دلہن سے جدائی برداشت نہیں. وہ کہتا ہے میں تمہارے لیے آسمان سے تارے توڑ کے لاؤں گا, کراچی کے کھمبوں کو ہاتھ لگا کے آؤں گا میں. حالانکہ کراچی کے کھمبے کو ہاتھ لگانا دل گردے کا کام ہے, لیکن میں رسک لوں گا, میں کراچی کے کھمبے کو ہاتھ لگاؤں گا تم اگر کہو گی تو. یہ جذبات ہوتے ہیں, اور یہ چاہیے گھر بسانے کے لیے, چاہیے سیکشول ڈیزائرز ہی کیوں نہ ہو, یہ جنسی جذبات ہی کیوں نہ ہو, لیکن یہ فطرت نے پیدا کی ہے. کیونکہ ریلیشن, محبت جو ہوتی ہے کسی کے ساتھ رہنے کی وجہ سے ہوتی ہے. طویل عرصہ آپ رہو نا, گدھا بھی جب آپ طویل عرصہ پالتے ہو تو آپ کو اس سے بھی محبت ہو جاتی. لوگوں نے بچڑے ذبح کیے نا قربانی میں, کچھ رو رہے ہیں یار 2 سال سے پالا ہوا تھا, حالانکہ بچڑا تیرا کیا لگتا ہے, لیکن یار رہتے رہتے کیا ہو گئی محبت. یہ دلہن کے ساتھ نہیں ہوتی یہ والی محبت, کیونکہ ابھی رہے تو ہے ہی نہیں, تو فطرت نے اس کا آلٹرنیٹ رکھا, سیکشول ڈیزائرز بہت زیادہ رکھ دی مرد میں, کہ بھائی ابھی نہیں ہے, لیکن تمہارے جذبات کی تسکین کے لیے ہے یہ. تو عورت کے لیے بھی میاں سے محبت, اور میاں کو بھی کس سے محبت ہوتی ہے؟ عورت سے. یہ میرا بنایا ہوا نظام نہیں ہے, یہ کس کا نظام ہے؟ فطرت کا بنایا ہوا, خدا کا بنایا ہوا. آہستہ آہستہ جذبات ٹھنڈے ہونے لگتے ہیں, محبت چینج ہونے لگتی ہے ریلیشن میں, کہ وہ آپ کے بچوں کی ماں ہے, وہ آپ کی خدمت کرتی ہے, آپ اس کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں. جذبات آہستہ آہستہ کیا ہوتے ہیں؟ ٹھنڈے ہونا شروع ہوتے ہیں. تو وہ ٹھنڈے ہونے کا بھی قدرت نے ایک ٹائم رکھا ہے کہ اتنی جلدی ٹھنڈے نہ ہو جذبات, آپ کے بڑھاپے تک چلتے رہیے. اس کے بعد پھر وہ آپ کے بچوں کی ماں ہے, آپ کے باپ کی بہو ہے, آپ کے بھائیوں کی بھابھی ہے. یہ قدرت کا بنایا ہوا سیٹ اپ ہے. اگر یہ جذبات جو فطرت چاہتی ہے شروع میں آپ کے ہوں, ان جذبات میں کوئی رکاوٹ بن جائے, کوئی چیز خلل بن کے اس جذبات کو کم کرنے کا ذریعہ بن جائیں, تو یہ چیز گھر توڑنے کا ذریعہ بنتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ اب میں آپ کو ایک مثال سے بات سمجھاتا ہوں. نیچرل جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں نا, اس میں ہم میڈیکل سائنس یا ڈاکٹروں کے مشورے کے محتاج نہیں ہوتے. خوب سمجھ لو. مثال کے طور پر آج ڈاکٹر کہتے ہیں کہ رات کو جلدی سونا چاہیے, ساری سائنس کی تحقیق ہے نا یہ, صبح جلدی اٹھنا چاہیے. تو کیا مطلب 1000 سال پہلے تو ڈاکٹروں کی یہ تحقیق نہیں تھی, لیکن پھر بھی لوگ رات کو جلدی سوتے تھے, صبح جلدی. کیوں؟ اس لیے کہ یہ چیز انسان کی صحت کے لیے انتہائی ضروری تھی. اللہ میاں نے اس کو ڈاکٹروں کے حوالے نہیں کیا, انسان کو خود ہی سکھا دیا یہ کہ تو نے رات کو جلدی سونا ہے.